औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज हम बात करेंगे मंथली होरोस्कोप की। हम देखेंगे कि नवंबर 2022 का जो महीना है वो तमाम ज़ोडिएक साइन पर किस तरह के असरात छोड़ता है। आप लोगों को किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको प्लैनेटरी पोजीशन बताती चलूँ कि राहु इस वक्त एरीज़ में है और वो तकरीबन एक साल यानी 2023 के अख्ताम तक एरीज़ में ही रहेगा। उसके बाद बात करें सन की, तो सन 16 नवंबर को अपना घर तब्दील करके लिब्रा से निकल कर स्कॉर्पियो में चला जाएगा। सैटर्न इस वक्त स्टेशनरी कंडीशन में है और ज़हल यानी सैटर्न 23 अक्टूबर को डायरेक्ट हो जाएगा। जुपिटर जो कि इस वक्त रेट्रोग्रेड हालत में है, 24 नवंबर को वो भी डायरेक्ट हो जाएगा। तो जब ये प्लैनेट अपनी पोजीशन या अपना घर या अपनी कंडीशन को तब्दील करते हैं तो उसके मुताबिक चीज़ें बदल जाती हैं। तो हम इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अपने ज़ोडिएक साइन को एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि मैं हमेशा मंथली ज़ायचा लगन को लेकर लिखती हूँ, तो आप लोग अपनी लगन के मुताबिक अपने ज़ायचा को देख सकते हैं। प्रेडिक्शन की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। आज मंथली होरोस्कोप में हम जिस बुर्ज पर बात करने वाले हैं वो है कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान। तो हम देखते हैं कि बुर्ज सरतान का हाकिम सियारा कमर है। इनको महीने के आगाज़ में कुछ घरेलू मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। इनकी वालदा की तबीयत डिस्टर्ब हो सकती है। अगर आप लोगों को कोई प्रॉपर्टी या गाड़ियों की ख़रीदो फ़रोख्त करनी है तो आपको चाहिए कि फ़िलहाल उसको पोस्टपोन करें और 17 नवंबर के बाद इस पर दोबारा से काम करें, क्योंकि इस वक्त अगर आप ऐसा कोई एक्शन लेते हैं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित नहीं होगा। 5th हाउस का लॉर्ड 12 हाउस में क्या पज़ीर है। यहाँ अगर आप शादीशुदा हैं तो आपकी औलाद की सेहत बिगड़ सकती है, आपके लिए उनकी तरफ से कोई परेशानी बन सकती है। अगर आप तालिब इल्म हैं तो आपको चाहिए कि अपनी सेहत का ख्याल रखें। जो लोग लव मैटर में इन्वॉल्व हैं उन लोगों को लवर्स की तरफ से कोई अच्छी खबर नहीं मिलेगी, तो यहाँ पर इन मामलात के बारे में बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिए। आपके 6th हाउस का लॉर्ड 9th हाउस में है और 9th हाउस में जुपिटर हालते रुजत में बैठा है यानी रेट्रोग्रेड है। अगर आप जॉब के लिए परेशान हैं, उसके लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, तो फ़िलहाल आपके मामलात ठीक होते दिखाई नहीं देते। फ़िलहाल आपके मामलात बिगड़ सकते हैं। महीने के आखिर में आपको कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। अगर आप कोर्ट केस वगैरह के लिए तगोदो कर रहे हैं तो उसका मामला भी महीने के आखिर तक लटक सकता है। आपके वालिद के साथ किसी किस्म का कोई मसला पेश आ सकता है या उनकी सेहत ख़राब हो सकती है। वो लोग जो मज़हबी स्कॉलर्स हैं उनके लिए ये बहुत ही क्रिटिकल वक्त है। आपके 7 हाउस का मालिक अपने ही घर में क़याम पज़ीर है, लेकिन चूँकि ये जुलाई से रेट्रोग्रेड था जिसकी वजह से आप लोगों को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा होगा। जो लोग पार्टनरशिप वगैरह कर रहे हैं उनको उन मामलात में बहुत मेहनत करनी पड़ी होगी या कुछ मसाइल दरकार होंगे, लेकिन उनको उसके मुताबिक रिज़ल्ट नहीं मिला होगा। जो कारोबारी अफराद हैं
ان کے کاروبار میں کوئی تسلی بخش منافع نہیں رہا ہوگا۔ آپ لوگوں کو ازدواجی زندگی سے متعلق بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، لیکن اب چونکہ زحل حالت مستقیم میں ہے تو اب آپ کے حالات بہتری کی طرف جائیں گے۔ پارٹنرشپ میں بھی آپ کو جو گزشتہ مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ گھریلو زندگی بھی یعنی ازدواجی زندگی بھی آپ کی ٹھیک ہوگی اور کاروباری معاملات بھی بہتری کی طرف جائیں گے۔ سسرال کی طرف سے آپ کو اس وقت بہت زیادہ محتاط رہنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے وراثتی معاملات چل رہے ہیں تو ان کو بھی بہت ہی احتیاط کے ساتھ کور کریں۔ اگر آپ کی کوئی چیز مخفی ہے یعنی آپ نے کچھ راز رکھا ہوا ہے یا کسی چیز کو خفیہ رکھا ہوا ہے تو اس وقت اس کا کھل کر سامنے آنے کا اندیشہ ہے۔ جاب کی جگہ پر بہت زیادہ احتیاط کیجیے۔ اپنے سینئرز کے ساتھ اپنے تعلقات میں بہت زیادہ احتیاط کیجیے۔ اپنے سوشل سرکل میں بہت زیادہ احتیاط کیجیے۔ خواہشات کے پیچھے خود کو مت بھگائیے۔ فی الحال آپ کی 16 نومبر تک خواہشات پوری ہوتی دکھائی نہیں دیتی۔ آپ ہر قدم بہت پھونک پھونک کر رکھنا ہے۔ 12 ہاؤس میں آپ کے مریخ پڑا ہے جو کہ ریٹروگریڈ پوزیشن میں ہے۔ یہاں آپ کو اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہے۔ آپ کو بلڈ سے متعلقہ مسائل ہو سکتے ہیں۔ بالخصوص اپنے بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھیے، بی پی کو نارمل رکھنے کی کوشش کیجیے۔ 7 تاریخ کو مون آپ کے 10ویں گھر میں راہو کے ساتھ ہوگا۔ یہاں پر آپ کی عقل پر پردہ پڑ سکتا ہے۔ جاب پلیس پر آپ کے خلاف پروپیگنڈا ہو سکتا ہے۔ سینئرز کے ساتھ آپ کا کلیش بن سکتا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ بہت زیادہ احتیاط کریں۔ آپ لوگ جذباتی ہو کر کسی بھی قسم کا غلط فیصلہ لے سکتے ہیں۔ 10 سے 11 کو دوستوں میں آپ لوگ بہت پرجوش نظر آئیں گے۔ امید کی جاتی ہے کہ آپ کو آپ کی خواہش پورے ہونے کی کوئی ایک کرن نظر آ جائے جو آپ کی خوشی کو بہت زیادہ بڑھا دے۔ 12 سے 15 آپ لوگوں کو بہت احتیاط کرنی ہے۔ یہاں پر آپ کو اپنے صحت کے معاملات کو لے کر بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے۔ 23 سے 25 ہم دیکھتے ہیں کہ مون کیتو کے ساتھ ہوگا اور یہ کمبینیشن آپ کے 4تھ ہاؤس میں بن رہا ہے۔ یہاں آپ اپنے گھر والوں سے کٹ سکتے ہیں، دوری اختیار کر سکتے ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی طرح سے راہ فرار حاصل کرنے کی کوشش کریں، راہ فرار ڈھونڈیں۔ اگر آپ لوگ گھر یا گھریلو معاملات کو لے کر پریشان ہیں تو بھی فی الحال کوئی سخت فیصلہ نہ لیں۔ اگر آپ پراپرٹی یا وہیکل کی خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کو چاہیے کہ فی الحال کسی بھی قسم کا فیصلہ لینے سے گریز کریں، کیونکہ یہاں پر آپ کی عقل و دانش آپ کے کام نہیں آئے گی اور ممکنہ طور پر آپ کوئی غلط فیصلہ لے لیں گے۔ یہ تو برج سرطان کے حامل لوگوں کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو بنانے کی کوشش کی اور آپ کے پورے مہینے کو میں نے کوشش کیا کہ ایکسپلین کر سکوں۔ اب زیادہ سے زیادہ صدقات کا اہتمام کیجیے گا۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔